अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। एक अरब शेख को एक हसीन मेमन लड़की से मोहब्बत हो गई। उसने जाकर लड़की के बाप से बात की। अरबी बोला, मुझे आपकी बेटी से शादी करनी है, मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ। मेमन बोला, हमारे यहाँ बरादरी से बाहर शादी नहीं की जाती, मेरी बेटी की शादी सतार भाई के बड़े बेटे से होगी। अरबी बोला, मैं आपकी बेटी के वज़न के बराबर सोना हक महर में दूंगा। मेमन बोला, मुझे कुछ वक़्त चाहिए। अरबी बोला, अगर आपको वक़्त शादी की तैयारी के लिए चाहिए तो मुझे कुछ नहीं चाहिए, आप अपनी बेटी को दुआओं के साए में रुखसत कर दें, शादी का सारा खर्चा मैं करूंगा, या आपको वक़्त सोचने के लिए चाहिए। मेमन बोला, सोने में तोलने के बाद सोचने की गुंजाइश ही कहाँ रही, मेरी बेटी दुबली पतली है, कुछ वक़्त दे दो ताकि मैं उसका वज़न बढ़ा सकूं। बच्चा, मामा मुझे दुकान से पटाखे लेने हैं। माँ, बेटा ये दुकान नहीं, गर्ल्स हॉस्टल है। बच्चा, मगर पापा तो कल अपने दोस्त को बता रहे थे कि शहर के सारे पटाखे यहाँ होते हैं। उस्ताद, इम्तिहानात नज़दीक आ रहे हैं, कोई सवाल पूछना है तो पूछ लो। शागिर्द, मास्टर साहब पर्चे में कौन कौन से सवाल आ रहे हैं? शेख साहब ने तनख्वाह मुकर्रर करने के लिए नौकरानी से पूछा, पहले जिसके घर में काम करती थी वो क्या तनख्वाह देते थे? नौकरानी ने कहा, शेख साहिब सच पूछे तो वहां पर मैं रोटी पानी पर काम करती थी। शेख साहब ने कहा, तो फिर हमारे साथ कुछ रियायत नहीं करोगी? सुना है कि ये तय पाया है कि नौकरानी उधर सोमवार और जुमेरात का रोजा रखा करेगी। एक सरदार को नौकरी मिली। पहले दिन उसने कंप्यूटर पर 11 घंटे गुजारे। बॉस बहुत खुश हुआ। बॉस ने पूछा, सरदार जी आज क्या काम किया? सरदार बोला, कीबोर्ड दी एबीसी अगे पीछे लगी हुई सी, आज सारा दिन ला के ओ सीधी कीती है। एक शेख ने बकरा ईद के 6 माह बाद ख्वाब देखा कि जन्नत में सब बकरे खेल रहे हैं मगर उसका बकरा बैठा हुआ है। उसने अपने बकरे से पूछा, ओए तू क्यों नहीं उठ के खेलता? बकरा बोला, शेख साहब मेरी एक टांग अभी तक आपके फ्रीजर में पड़ी है, मैं 3 टांगों के साथ कैसे खेलूं? एक इंडियन स्कूल में नन्ही सी तालबा को होमवर्क दिया गया कि 50 जानवरों के नाम लिख के लाओ। बच्ची ने घर आकर होमवर्क शुरू किया और अपने बाप से कहा, अब्बू मुझे 50 जानवरों के नाम लिखवाओ। अब्बू ने कहा, बेटी लिखो, कुत्ता, बिल्ली, कुत्ते का बच्चा, बिल्ली का बच्चा। बेटी बोली, नहीं अब्बू अलग अलग बताओ, ये 4 नहीं 2 हो गए हैं। बाप परेशान हो गया कि मैं किधर से इतने नाम तलाश करूं। इतने में उसके दिमाग में एक आइडिया आया। उसने कहा, बेटी मेरे पास एक आइडिया है, क्या तुम जल्दी जल्दी लिख सकती हो? बेटी ने कहा, हाँ। इतने में उसने बीवी को आवाज दी, ओए बंदरी एक कप चाय लाओ। ये आवाज सुनकर बीवी आग बगोला हो गई। उस औरत ने भी मर्द को सूर, बैल, रीछ और तमाम जानवरों के नाम एक ही सांस में लेना शुरू कर दिए। जब वो अंदर गई, बाप ने बेटी से कहा, अब गिनती करो कितने नाम हुए हैं। बेटी ने गिनती की तो खुशी से उछल पड़ी और बोली, अब्बू 70 नाम हो गए हैं। हज के मौका पर एक खातून शैतान को कंकरियां मारने के दौरान इतनी जज्बाती हो गई कि अपनी जूती उतारकर शैतान को उससे मारने लग गई। किसी ने पूछा, मोहतरमा आप ये क्या कर रही हैं? तो औरत ने जवाब दिया, इन्नू पता ते चले सकीना सियाल कोटों आइए। लड़की को इम्तिहान में पेपर नहीं आ रहा था। लड़के ने हेल्प की और सारा पेपर हल करवाया। इस अच्छाई के बदले लड़की को लड़के से प्यार हो गया। रिजल्ट आने से पहले दोनों ने शादी कर ली। जब रिजल्ट आया तो पता चला कि वो दोनों ही फेल हैं। मौलवी साहब खुतबे में बयान फरमा रहे थे कि जितनी ज्यादा तकलीफ और गर्मी की शिद्दत होगी रोजे का अजर उतना ज्यादा होगा। ये सुनते ही पहली सफ से एक भाई खड़े हुए
اور محراب والا پنکھا بند کر دیا۔ ایک شخص پہاڑی راستے سے گزر رہا تھا۔ اچانک اس کو آواز آئی، رکو۔ وہ رک گیا۔ رکتے ہی اس کے سامنے ایک بڑی چٹان گر گئی۔ وہ آواز کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آگے بڑھا۔ کچھ دن بعد وہ شخص پھر کہیں جا رہا تھا۔ تب پھر وہی آواز آئی، رکو۔ وہ رک گیا۔ تب ایک کار اس کے پاس سے بڑی تیزی سے گزری۔ اس نے پھر آواز کا شکریہ ادا کیا اور پوچھا، بھائی تم کون ہو؟ کیوں بار بار میری جان بچا رہے ہو؟ آواز آئی، میں حفاظت کرنے والا فرشتہ ہوں۔ اس نے پھر شکریہ ادا کیا اور روتے ہوئے پوچھا، شادی کے وقت آپ کہاں تھے بھائی؟ جواب آیا، اور بجاؤ ڈھول زور زور سے، آواز تو میں نے اس وقت بھی لگائی تھی۔ آج ایک تندور پہ روٹی لینے گیا۔ میں نے پیسے دیے اور روٹی لگانے والے کو روٹی لگانے کا کہا۔ اسی دوران ایک اور بندہ بھی آ گیا۔ اس کو شاید جلدی تھی یا بہت سے لوگوں کی طرح روب جھاڑنا چاہتا تھا۔ تندور والے سے اس نے 2-3 بار جلدی روٹی لگانے کا کہا۔ تندور والے نے اس کی بات سنی انسنی کر دی۔ وہ صاحب جو روب جھاڑ رہے تھے، پھر اس نے مزید غصے سے روٹی لگانے کو کہا، جس کے جواب میں روٹی لگانے والے نے تاریخی جملہ کہا، جس کے بعد میرے سمیت کسی کو بھی روٹی جلدی لگانے کا مطالبہ کرنے کی جرت نہ ہوئی۔ تندور والے نے کہا، صبر کر ماما، ایڈا تو پہلوان ہوندا تے گھر روٹی نہ پکوا لیندا۔ ایک محلے کے سرداروں نے سوچا کہ ہم میں سے بھی کوئی ڈاکٹر ہونا چاہیے۔ مشورہ کرنے کے بعد ایک سردار کو تعلیم کے لیے بیرون ملک بھیج دیا۔ جب وہ واپس آیا تو ایک سردارنی بیمار ہو گئی۔ ڈاکٹر سردار کو بلایا گیا کہ اس کا علاج کرو۔ وہ آیا اور بھاگ کر کبھی ایک کمرے میں چلا جاتا، پھر بھاگ کر دوسرے کمرے میں چلا جاتا۔ کافی چکر لگائے، تب تک سردارنی مر چکی تھی۔ سب نے کہا، آپ کیسے ڈاکٹر ہیں؟ مریضہ تو مر گئی۔ سردار نے کہا، میں نے بھاگ دوڑ تو بڑی کی تھی، پر اوپر والے کو یہی منظور تھا۔ بیوی، میں جلد مرنے والی ہوں۔ شوہر، میں بھی جلد مرنے والا ہوں۔ بیوی، تم کیوں جلدی مرنے والے ہو؟ شوہر، کیونکہ مجھ سے اتنی خوشی برداشت نہیں ہو سکتی۔ سردار روٹی کے اوپر روٹی رکھ کے کھا رہا تھا۔ بیوی نے پوچھا، یہ 2 روٹیاں ایک ساتھ کیوں کھا رہے ہو؟ سردار نے کہا، میری جان، میں یہ خوشی سے نہیں کھا رہا، میری طبیعت خراب ہے اور ڈاکٹر نے کہا ہے کہ کچھ دنوں کے لیے ڈبل روٹی کھاؤ۔ کچھ لوگ جوا کھیل رہے تھے۔ اچانک پولیس نے چھاپا مار دیا۔ ایک سردار خود ہی بھاگ کر پولیس کی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ انسپیکٹر نے پوچھا، تم اپنے آپ کیوں بیٹھ گئے؟ سردار نے کہا، میں پچھلی بار بھی پکڑا گیا تھا تو سیٹ نہیں ملی تھی، کھڑے ہو کر جانا پڑا تھا۔ میاں بیوی کسی شادی پر گئے۔ تھوڑی دیر بعد بیوی نے دیکھا کہ شوہر کسی لڑکی سے ہنس ہنس کر باتیں کر رہا ہے۔ بیوی خاموشی سے پاس آئی اور شوہر کو آیوڈیکس کی ڈبی دکھا کر بولی، میں گھر پہنچ کر تمہاری چوٹوں پر لگا دوں گی۔ شوہر نے کہا، مگر بیگم، مجھے تو کوئی چوٹ نہیں آئی۔ بیوی غصے سے بولی، تو ہم ابھی گھر بھی کہاں پہنچے ہیں؟ ایک سردار بہت سارے پھل کو سورج کی روشنی میں سکھا رہا تھا۔ پڑوسی نے پوچھا، سردار جی، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ سردار بولا، یار میں بیمار ہوں اور ڈاکٹر نے ڈرائی فروٹ کھانے کا مشورہ دیا ہے۔ رات کو شوہر نے چپکے سے بیوی کی چارپائی پر جا کر اس کو بلایا۔ بیوی بولی، کاکا جاگ رہا ہے۔ شوہر واپس چلا گیا اور تھوڑی دیر بعد چپکے سے پھر بیوی کے پاس آیا۔ بیوی بولی، جاؤ، کاکا ابھی تک بھی جاگ رہا ہے۔ بہت دیر گزرنے کے بعد شوہر پھر چپکے سے آنے لگا تو بچہ بولا، امی، ابا پھر آ گیا۔